बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको हज़रत क़ाज़ी अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत का वाक़या सुनाएंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अल्लाह की बारगाह में दुआ किया करते थे, ऐ अल्लाह पाक, मुझे ऐसा बेटा अता कर जो करबला में मेरे हुसैन की मदद करे और मेरे हुसैन का बाजू बने। अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को कबूल किया और फिर गाज़ी अब्बास का ज़हूर हुआ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और बीबी उम्मुल मोमिनीन बार बार जनाब अब्बास से कहते थे कि अब्बास, हुसैन रसूलुल्लाह का बेटा है और तू अली का बेटा है, कभी भी अपने आप को हुसैन का भाई ना समझना। एक ग़ुलाम की तरह हमेशा हुसैन की खिदमत करते रहना। जो हुसैन कहे अब्बास, उसे फ़ौरन हुक्म समझकर बजा लाना। बस जब करबला में खून की नदियाँ 10 मुहर्रम के दिन चलीं और हर एक मोमिन इमाम हुसैन के सामने शहीद होता रहा, तारीख़ गवाह है हज़रत अब्बास अलमदार अपनी आँखों के सामने अपने भाइयों और बच्चों को कुर्बान करते रहे और बार बार इमाम हुसैन के कदमों में जाकर बैठ जाते और कहते थे, ऐ मेरे आका हुसैन, इस ग़ुलाम को भी इजाज़त दो। इमाम हुसैन फरमाते हैं, ऐ मेरे अब्बास, यहाँ बहादरी और जुराअत का इम्तिहान नहीं है, बल्कि हमारे सब्र का इम्तिहान है। बस जनाब अब्बास जनाब इमाम हुसैन से मिलकर आए तो मासूम बीबी सकीना अपने हाथों में मशकीज़ा लिए जनाब अब्बास के करीब आई और कहने लगी, चचा अब्बास, मेरे मासूम असगर ने 3 दिन से पानी नहीं पिया। गाज़ी अब्बास ने रोती हुई मासूम सकीना को देखा और फिर खाली मशकीज़ा को देखा और बोले, ऐ मेरी मासूम सकीना, मेरे आका जनाब इमाम हुसैन से कहो कि वो मुझे इजाज़त दें कि मैं आपके लिए पानी लाऊं। बस उसके बाद मासूम बीबी सकीना गाज़ी अब्बास को लेकर इमाम हुसैन के पास आई और कहने लगी, ऐ बाबा, चाचा अब्बास को इजाज़त दो कि वो नहर से पानी लेकर आए। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने गाज़ी अब्बास के चेहरे को देखा और एक आह भरी और फरमाया, ऐ सकीना, अब्बास को मेरी बहन ज़ैनब के पास ले जाओ। अगर मेरी बहन ज़ैनब अब्बास को इजाज़त देती है तो अब्बास तुम चले जाना। अब्बास और मासूम सकीना बीबी ज़ैनब के खैमे की तरफ गए और कहा, सलाम हो रसूलुल्लाह की नवासी पर। बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने जब ये सुना तो वो फ़ौरन खैमे से बाहर आई और देखा कि गाज़ी अब्बास ग़ुलाम की तरह ज़मीन पर बैठे हैं। बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, भाई अब्बास, क्या कहना चाहते हो? गाज़ी अब्बास ने फरमाया, ऐ मेरी आकाज़ादी, इस ग़ुलाम ने ज़िंदगी भर आपसे कुछ नहीं मांगा, आज ये ग़ुलाम आपसे कुछ मांगने आया है। आकाज़ादी ज़ैनब ने फरमाया, ए अब्बास, तो हुक्म कर। जनाब अब्बास रो कर कहते हैं, ए रसूलुल्लाह की नवासी, 3 दिन से ख़याम में पानी नहीं है, बच्चे प्यास की वजह से तड़प रहे हैं। इस ग़ुलाम को इजाज़त दें कि वो नहर से पानी लेकर आए। जैसे ही जनाब अब्बास ने ये फरमाया, बीबी ज़ैनब ज़ारो कतार रोने लगी। अब्बास ने कहा, ए मेरी आकाज़ादी, क्यों रो रही है? बीबी ज़ैनब ने फरमाया, मेरे बाबा ने मुझसे वसीयत की थी कि ए ज़ैनब, कूफा और शाम की गलियों में तुझे बेपर्दा करके रस्सियों से बांधकर बाज़ारों में फिराया जाएगा। मैंने बाबा से कहा, जिसका भाई अब्बास जैसा हो वो बाज़ारों में कैसे आएगी? लेकिन अब्बास, आज मैं समझ गई कि मैं कैदी भी बनूंगी, लोग मुझे पत्थर भी मारेंगे। ए अब्बास, तुझे इजाज़त है। गाज़ी अब्बास मशक और अलम लिए नहर की तरफ बढ़ते हैं। तारीख़ गवाह है, गाज़ी अब्बास शेर की तरह हमला करते हैं। यजीद की फ़ौज पागलों की तरह भागना शुरू कर देती है। गाज़ी अब्बास अलमदार अलम को नहर पर लगाकर मासूम बीबी सकीना के खाली मशकीज़े को नहर से भरना शुरू करते हैं। तारीख़ ने लिखा है कि गाज़ी अब्बास ने चुल्लू में पानी भरा और फिर पानी को देखने लगे और फिर ख़याम की तरफ देखा। मासूम सकीना और मासूम अली असगर की प्यास को याद किया
اور پانی دوبارہ نہر میں پھینک دیا۔ یہ سارا منظر آپ کا گھوڑا دیکھ کر اشک بار ہو گیا۔ جناب عباس نے اپنے گھوڑے سے کہا، تو کیوں روتا ہے؟ تو بھی 3 دن سے پیاسا ہے، نہر تیرے سامنے ہے، پانی پی لے۔ گھوڑا اپنی زبان میں کہنے لگا، اے میرے مالک، آپ نے بھی 3 دن سے پانی نہیں پیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ سے پہلے پانی پی لوں؟ پہلے آپ پانی پئیں، پھر میں پانی پیوں گا۔ جیسے ہی گھوڑے نے یہ کہا، غازی عباس چیخ کر رونے لگے اور کہنے لگے، اے گھوڑے، جب تو گھوڑا ہو کر اپنے آقا سے پہلے پانی نہیں پی سکتا تو مجھ غازی عباس کا آقا نواسہ رسول اور اس کے معصوم پھول 3 دن سے پیاسے ہیں، اس سے پہلے میں کیسے پانی پی لوں؟ بس غازی عباس نے مشکیزے کو اٹھایا اور خیموں کی طرف بڑھنا چاہا۔ اتنے میں شمرو عمر بن سعد نے کہا، کچھ بھی ہو جائے، خیموں تک پانی کی ایک بوند بھی نہ پہنچے، حسین اور اس کے خاندان کو بھوکھا اور پیاسا تڑپا تڑپا کر شہید کرنا ہے۔ سپاہیوں نے غازی عباس کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ غازی عباس گھوڑے پر سوار ہو کر خیموں کی طرف بڑھتے ہیں تو یزید کی فوجوں نے غازی عباس کی طرف تیر سے نشانہ لیا اور ان کو تیروں سے مارنا شروع کر دیا۔ بس اس لمحے میں غازی عباس کی صرف یہی تمنا تھی کہ کسی بھی طرح یہ پانی اپنی آقازادی معصوم سکینہ تک پہنچاؤں۔ بس ان تیروں کی بارش میں جناب عباس آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ ایک ظالم نے چھپ کر جناب عباس پر تلوار سے وار کیا تو جناب عباس کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ غازی عباس نے علم اور مشق کو دوسرے بازو میں تھاما اور لگاتار خیموں کی طرف بڑھتے رہے۔ پھر ظالم نے دوسرا وار کیا اور جناب عباس کا دوسرا بازو بھی شہید کر دیا۔ بس جناب عباس مشق کو اپنے منہ میں لے کر خیموں کی طرف چلے۔ ہزاروں تیروں کی بارش جناب غازی عباس کے جسم پر ہو رہی تھی۔ ایک تیر جناب غازی عباس کی آنکھ میں جا لگا اور پھر ایک تیر پانی کے مشکیزے میں آ لگا۔ جیسے ہی تیر مشق پر لگا تو مشق سے پانی بہنا شروع ہو گیا۔ غازی عباس نے بہتی ہوئی مشق کو دیکھا اور خیموں کی طرف منہ کر کے کہا، میری معصوم سکینہ، میرے مولا حسین، مجھے معاف کرنا۔ اتنے میں کوئی ظالم جناب غازی عباس کے سر پر وار کرتا ہے۔ جناب عباس گھوڑے کی زین سے نیچے زمین پر آتے ہیں۔ وہاں یہ منظر جب مولا امام حسین نے دیکھا تو رو کر فرمایا، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور نہر کی طرف مولا امام حسین نے بڑھنا شروع کیا۔ پھر جناب عباس کے سر کو اپنی گود میں رکھتے ہیں۔ اتنی دیر میں جناب عباس فرماتے ہیں، اے میرے مولا، مجھے معاف کرنا کہ میں پانی نہ لا سکا، میں معصوم سکینہ اور معصوم علی اصغر کو پانی نہیں پلا سکا۔ میرے پاک امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کی مرضی یہ ہے کہ ہم سادات پیاسے رہ کر اللہ کے دین پر قربان ہو جائیں اور ہماری پیاس کو قیامت تک یاد رکھا جائے۔ غازی عباس فرماتے ہیں، اے میرے آقا، آپ کے اس غلام نے زندگی بھر آپ سے کچھ نہیں مانگا، آج یہ غلام آپ سے کچھ مانگنا چاہتا ہے۔ مولا امام حسین نے فرمایا، اے میرے بھائی، حکم کر۔ غازی عباس نے کہا، میری ماں نے مجھ سے کہا تھا کہ جب میں پیدا ہوا تو سب سے پہلے میں نے آپ کی زیارت کی تھی۔ آج میں اس جہان کو چھوڑ رہا ہوں، اے مولا، میری خواہش ہے کہ میں آخری وقت بھی آپ کی زیارت کروں، لیکن میری ایک آنکھ میں تیر لگا ہے اور دوسری آنکھ میں خون بھرا ہے۔ اے میرے مولا، اگر زحمت نہ ہو تو میری ایک آنکھ سے خون کو صاف کریں تاکہ میں آپ کی زیارت کروں۔ اللہ گواہ ہے، میں آپ کو کبھی تکلیف نہ دیتا اگر اس غلام کے بازو سلامت ہوتے۔ بس امام حسین نے غازی عباس کی آنکھوں سے خون کو صاف کیا۔ غازی عباس نے امام حسین کی زیارت کی۔ پھر امام حسین نے فرمایا، اے عباس، ایک میری بھی خواہش ہے،
तो सारी ज़िंदगी मुझे आका हुसैन, मौला हुसैन कहता रहा। ए अब्बास, आज मुझे भाई कहकर बुला। जनाब अब्बास मदीने की तरफ मुँह करते हैं और चीख कर रोते हैं और कहते हैं, ए मेरी माँ, मुझे माफ़ करना कि ये ग़ुलाम अपने आका को भाई कहने जा रहा है। बस जनाब अब्बास ने ये कहते हुए जामे शहादत नोश किया और दारे फ़ानी से दारुल बका की तरफ कूच करते हैं। यजीद की फ़ौजें खुशी से झूमने लगती हैं। बस जब करबला के मैदान में तमाम अहल बैत शहीद हो गए और सबके सर काट कर नेज़े पर सवार किए जा रहे थे, और जब गाज़ी अब्बास का सर काट कर नेज़े पर सवार करने लगे तो वो गिर जाता था। यजीद की फ़ौजें ये देख कर हैरान हो गईं कि सारे सर नेज़े पर खड़े हैं, ये सर नेज़े पर क्यों खड़ा नहीं होता। और वो इमाम सिज्जाद से पूछने लगे। इमाम सिज्जाद गाज़ी अब्बास के सर के करीब आए और कहा, चचा अब्बास, यजीद की फ़ौजें पूछती हैं कि तेरे चचा का सर नेज़े पर सवार क्यों नहीं होता। गाज़ी अब्बास के सर से आवाज़ आई, ए मेरे आका सिज्जाद, मेरी आका ज़ादियाँ बेपर्दा खड़ी हैं। मैंने कभी रसूलुल्लाह की नवासियों को निगाह उठा कर नहीं देखा। आज ये कैसे हो सकता है कि मेरा सर उनके सर से बुलंद हो। इतने में शिमर कहता है, अब इसके सर को घोड़े की जुल्फ़ों से बांध दो। बस जनाब अब्बास के सर को घोड़े की जुल्फ़ों से बांध दिया गया और रसूलुल्लाह की नवासियों को कैद करके वो शाम ले गए। सलाम हो रसूलुल्लाह के ख़ानदान के हर फ़र्द पर जो इस्लाम की खातिर अपनी जानें कुर्बान करते रहे। सलाम हो गाज़ी अब्बास अलमदार की वफ़ा पर, और सलाम हो उन पर जो आज भी गाज़ी अब्बास का अलम अपने घरों पर सजाते हैं। वफ़ा जिसका पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं, जिसे सजदे करें सजदा उसे अब्बास कहते हैं। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया।